मौलाना साहब का एक जुमला सोने के कलम से और सोने के पानी से लिखने के यानी काबिल है। उन्होंने कहा था, बताओ खुलफाए राशिदीन ने कौन सी अपनी जदादें बनाई हैं, अपने बच्चों के लिए क्या छोड़ के वो मरे हैं कि तुम कहोगे कि उन्हें लालच थी। पूरी जिंदगी चटाई पे हज़रत उमर सोते रहे मस्जिद के अंदर, अपने बच्चे को खलीफा नहीं नामजद किया, लोगों ने आला के मशवरे दिए हैं, हज़रत अबू बकर ने अपने बच्चों को खलीफा नामजद नहीं किया। पूरी जिंदगी कसबुरसी में एक इस्लाम के गालिब होने तक सारी तकलीफें लाला से उठाई। जब उसका फ्रूट खाने का वक्त आया है, उस वक्त भी जंगों की मुसीबत काट रहे हैं। बूढ़े वक्त में तो इंसान आराम करता है। 2.25 साल हजरत अबू बकर की एक रात भी सुकून से गुजरी है। कितने माजों में जंग खोली है, मुनकरीन ज़कात, मुसैलमा कज़ाब, पर्शियन एम्पायर और इवन रोमन एम्पायर के लिए भी आपने अपने, वो जब हजरत बिलाल नहीं उनको रोक रहे थे, हजरत बिलाल को भी भेजना पड़ा। हजरत उमर की पूरी जिंदगी जंगों से भारत है। फिर अपनी औलाद के लिए क्या छोड़ के मरे। ज्यादा खलीफा बना जाते ना, जिन्होंने खलीफा बनाया बनु उमैया ने, वो नजर आ रहा है दुनिया के लिए सब कुछ किया। जिन्होंने अल्लाह के लिए किया, उन्होंने तो अपनी औलाद को कुछ नहीं दिया। औलाद तो उनकी इसी तरह ही रही है। मोहम्मद बिन अबी बकर को बनु उमैया ने कत्ल किया, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर को बनु उमैया ने कत्ल किया। वैसे तो कहते हैं जी हजरत अबू बकर की जो औलाद से है इमाम जाफर, ठीक है, तो ये बताओ ना, इमाम जाफर हजरत अबू बकर की उस औलाद से है कि जिस औलाद को बनु उमैया ने कत्ल करवाया, मोहम्मद बिन अबी बकर। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, जब दीन पे मुश्किल बनी थी तो फिर किसी भी खलीफा की औलाद करबला में क्यों नहीं आई? कतन हमारे ज़हन में तंग नजरी नहीं है। ये नहीं है कि हम सिर्फ अहले बैत को माने और सहाबा इकराम को नहीं माने। नहीं, सहाबा ने नबी के साथ जिंदगी गुजारी है, जाने दी है नबी के साथ। लेकिन मेरा सुन्नी भाई, जब रसूल मक्का से मदीना गए थे तो आप जाके उलमा इकराम से पूछिएगा कि बिस्तर पे किसे सुला के गए थे। इसमें आपको मुश्किल किताब ढूंढने की जरूरत नहीं। आपके घर में कोई बच्चा स्कूल जाता हो, उसकी इस्लामियात उसके बैग से निकाल लेना, उसमें हिजरत का वाकया लिखा होगा। उसमें लिखा है कि रसूल अपनी जगह पे बिस्तर पे हजरत अली को सुला के, हजरत अली को सुलाने की वजह क्या थी? मौरख ने तो तारीख में लिखा है कि माज़अल्लाह हजरत अली का कद छोटा था, तो फिर किसी और को सुला देते, अली को क्यों सुला? शिबली नुमानी ने अपनी किताब में बड़ी खूबसूरत बात लिखी, इतनी खूबसूरत बात लिखी, मेरा सलाम शिबली नुमानी को, सुन्नी भाइयों का मौरख। उसे अगर रसूल ने हिजरत की रात बिस्तर पे अली इसलिए सुलाया कि अंधेरे में नबी के जिस्म से नूर निकलता था। हिजरत दिन को नहीं हुई, रात को हुई। अल्लाह रसूल चाहते थे कि बिस्तर पे उसे सुलाएं जिसके जिस्म से नूर निकलता। और नूर भी नबी के जिस्म से कोई थोड़ा नहीं निकलता था। सही बुखारी अभी ले आओ मिंबर पे, मैं सही बुखारी से रवायत निकाल देता हूं कि बीबी आयशा कहती है कि दिन की रोशनी में मेरी गुम हुई चीज रात के अंधेरे में नबी के नूर से ढूंढती थी। तो आज वो चाहिए था जो बिस्तर पे सोए और जिस्म से नूर निकले। कत्ल करने से बंदे नहीं मुतमिन होते, एक दूसरे को गालियां देने से बंदे मुतमिन नहीं होते, घर जलाने से बंदे मुतमिन नहीं होते। इज्जतदार बंदे दलीलों से मुतमिन हो जाते हैं। दलीलें देने वाली इंतहा मैं कर रहा हूं कि कोई एक बंदा जहन को झुका ले कि जिद छोड़े, मजहब में जिद नहीं होती। रसूल हिजरत की रात मक्का छोड़ते हुए अपने बिस्तर पे अली को सुला के गए। मैं हाथ बांध के सवाल करता हूं, जो मुस्तफा एक रात के लिए अपने बिस्तर पे किसी और को नहीं सुलाता, वो अपने बाद अपने मिंबर पे सिवाय अली को किसी को कैसे? अच्छा मेरे सुनी भाई, अगर मुतवज्जे हों तो क्या नबी अपने बाद अपने बिस्तर पे जबरील को नहीं सुला सकते? जबरील के जिस्म से भी तो नूर ही निकलता है, फरिश्ता है। तो जबरील को कहते थे तू सो जा। या रसूल आपने जबरील को क्यों नहीं सुलाया? अजब नहीं के वादे पर पैगंबर आए, खबरदार। जबरील सो नहीं सकता था। मेरे मालिक क्यों नहीं सो सकता? तेरे घर की चक्कियां चलाता, तेरे बच्चों के कपड़े लेके आता, तेरे दरवाजे पे खड़ा रहता है,
تو ایک رات کے لیے سو ہی سکتا. فرمایا کیسے سلاتا؟ جبریل نوکر ہے, اور نوکر کی کیا ضرورت کہ وہ سردار کی جگہ میں. بھائی سردار کی جگہ پہ سردار ہی آئے گا. تو لہذا ایک رات کے لیے بھی گئے تو اپنے بعد علی کو چھوڑ کے. دوسرا سوال میں پوچھتا ہوں کہ جو رسول مکہ چھوڑ کے گئے تو جو امانتیں کافروں کی تھیں وہ کس کو دے کے گئے تھے؟ حضرت علی. تو پھر بڑی دھیمے لہجے میں دوسری بات آپ سے پوچھ لیتا ہوں کہ جو مصطفیٰ ایک رات کے لیے مکہ چھوڑتے ہوئے کافروں کی امانتیں سوائے علی کے کسی کو نہیں دیتے, وہ دنیا چھوڑتے ہوئے اللہ کی خلافت جیسی امانت سوائے علی کے کسی کو کیسے دیتے؟ حقیقتوں سے بہت دور رکھا گیا, لوگوں کو نفرتیں پھیلا اتنی گئی کہ بیٹا شیعوں کی مجلس میں جاؤ تو یہ شیعہ جو ہوتے ہیں نا یہ بالکل غلط باتیں کرتے, لہٰذا ان کی مجلس میں جاؤ. ہم تو رسول کی اولاد کی بات کرتے ہیں بھئی, ہم تو چاہتے ہی نہیں ہیں. میں کیوں کہوں جی, میں کہوں جی پورا پنڈ میں شیعہ کر کے جانا. اگر آپ کو ہدایت کی بات ملے گی تو جنت میں جانا ہے, تو جنت آپ کی مجبوری ہے. تو میری مجبوری کیا ہے کہ میں آپ کی جنت کے لیے اتنی توقع کروں؟ اللہ نے آپ کو عقل سلیم سے نوازا ہے, آپ ذہن میں بنائیں, آپ کوشش کریں کہ ہمیں جنت لینے کے لیے, ہمیں مغفرت لینے کے لیے, ہمیں نبی کی رضا لینے کے لیے ہمیں کن کے دروازے پہ جانا پڑے گا. لہٰذا اہل بیت ہی وہ ایک گھر ہے جو ہمیں رسول تک پہنچا سکتا ہے. خلیفہ وقت کا دور تھا, خلیفہ کے دربار میں ایک بندہ آ گیا, اس نے کہا جی ایک سوال ہے. انہوں نے کہا جی کیا سوال ہے؟ اس نے کہا جی ایک شخص مرتا ہوا وصیت کر کے گیا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرے 3 غلام ہیں, ایک کو آدھی جائیداد دینی ہے, باقی آدھی جائیداد اور میری بیٹی کا رشتہ دوسرے کو دینا ہے, اور تیسرے کو قتل کرنا ہے, اور نام کسی کا نہیں بتا کے گیا. اب بتائیں وصیت پہ عمل کیسے کریں؟ حاکم خاموش ہو گئے. خلیفہ وقت نے کہا کہ جب وہ ہی نام نہیں بتا کے گیا تو ہمیں کیسے پتا چلے؟ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو جائے. انہوں نے کہا تینوں دعوے کر رہے ہیں, وہ کہہ رہا جی مجھے جائیداد دیں, وہ کہتا جی میں رشتہ کروں گا, قتل ہونے کے لیے کوئی تیار نہیں. خلافت پریشان ہو گئی, بات امامت کے دروازے پہ آ گئی. امیر المومنین کو دربار میں بلایا گیا. امیر المومنین نے فرمایا ایک ایک کو بھیجو. پہلے غلام کو اندر بھیجا گیا. امیر المومنین نے فرمایا کیا کہا ہے تیرے مالک نے؟ اس نے کہا جی آدھی جائیداد اور رشتہ. نام تیرا لیا ہے؟ نہیں لیا. مالک نے فرمایا کیسا مالک تھا, ایسی وصیت کر کے گیا کہ کسی کا نام ہی نہیں بتا کے گیا. اب لڑائی قتل و غارت ہو گئی, قصور سارا تیرے مالک کا ہے. یہ پکڑ تلوار, اس کی قبر کھود, نکال اسے قبر سے باہر. اسے تلوار پکڑی, دروازے تک گیا, واپس آ گیا, تلوار رکھ کے کہنے لگا یا علی یہ کام مجھ سے نہیں ہو سکتا, میں نے نوکری کی ہے اسے. ملک میں بیٹھ جاؤ ادھر, دوسرے کو بلا. دوسرا ہاں بھائی وصیت کیا تھی؟ یہ وصیت تھی. نام؟ کوئی نام نہیں بتایا. کیسی وصیت کی ہے اس نے؟ قبر کھود, اس کی میت نکال. اس کا نہ جائیداد چاہیے نہ رشتہ چاہیے, واپس چلا جاؤں گا, اس کی قبر کی طرف دیکھوں گا بھی نہیں. علی فرمایا ادھر بیٹھ, تیسرے کو بلا. تیسرا ہے امیر المومنین نے یہی حکم دیا, وہ تلوار لے کے چل پڑا. علی فرمایا سلمان اس کے پیچھے جا, جب یہ قبر پہ پہنچے سے گرفتار کر. وہ قبر پہ پہنچا, اسے گرفتار کر کے علی کی بارگاہ میں لے کے آئے. علی خلیفہ وقت کی بارگاہ میں چلے گئے. جو پہلا آدھے رستے سے واپس آیا تھا فرمایا اسے آدھی جائیداد دو, جو اپنی جگہ سے ہلا بھی نہیں تھا فرمایا اسے رشتہ بھی دو, اور جو قبر تک پہنچا فرمایا اسے قتل کر دو. خلیفہ نے کہا علی یہ سوال آپ نے کیسے طے کر لیا؟ فرمایا ان کی رگوں میں وفا نے مجھے بتا دیا. تو یہ سب کچھ ہونا وارثان قرآن کے لیے ہی ممکن تھا. وارثان قرآن یہ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ دین کس سے لینا چاہیے. میرے اہل سنت بھائی, آپ میرے لیے قابل احترام ہیں. خلافت صحابہ اکرام کے پاس گئی, آپ کے عقیدے میں جائز ہے. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, جب دین پہ مشکل بنی تھی تو پھر کسی بھی خلیفہ کی اولاد کربلا میں کیوں نہیں آئی؟ آج سے لے کے میری آخری سانس تک کا وقت میں آپ کو دیتا ہوں. آپ کربلا کے شہداء میں سے مجھے کسی
खलीफा की औलाद दिखाए। हक तो ये बनता था कि जब दीन पे मुश्किल पड़ी थी तो पहले पहले खलीफा की औलाद आती, फिर दूसरे की आती, फिर तीसरे की आती, फिर अली की औलाद आती। खिलाफत अली को चौथे नंबर पे मिली और बेटियां उसी अली की बाजार में चली, बेटे उसी अली के करबला में शहीद हुए। इसका मतलब है जहां से मैंने तकरीर शुरू की थी, इमाम का काम हुकूमत करना नहीं होता, दीन बचाना। दीन पे मुश्किल पड़ी तो सिर्फ औलाद अली का। फिर क्या आसानी से दीन दिया? मैंने अभी आपके सामने ये वाज़े किया कि अल्लाह कुरान में कहता है कि जन्नत के मालिक ये आले मोहम्मद है, इन्होंने मुझे कीमत दी है, मुझसे जन्नत खरीदी। दुनिया का दस्तूर है कि चीज खरीदो सस्ती, बेचो महंगी, सस्ती खरीदो महंगी बेचो। ये दुनिया के वाह ताजर है, इन्होंने खरीदी महंगी है, बेची बड़ी सस्ती। इतनी सस्ती बेची है कि एक आंसू में बेच दी। एक आंसू के इवज मिलता है घर फिरदौस का। किस कदर शब्बीर ने जन्नत को सस्ता कर दिया। एक आंसू में हुसैन ने जन्नत दे दी। रसूल की हदीस सुन्नी किताबों से दिखाने के लिए तैयार हूं। नबी फरमाते जो मेरे हुसैन को रोए, रुलाए, रोने वाली शक्ल बनाए, उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। ये हम शिया जो रोते हैं ये सिर्फ इसलिए रोते हैं कि इसको रोया कोई नहीं था। और सितम का तीर थर्राता है तो खंजर कांप जाता है। सितम का तीर थर्राता है तो खंजर कांप जाता है। 72 लोगों से लाखों का लश्कर कांप जाता है। 72 लोगों से लाखों का लश्कर कांप जाता है। कहा शब्बीर ने अब्बास से हमला नहीं करना, कहा शब्बीर ने अब्बास से हमला नहीं करना। ये लश्कर तो बस तुम्हारा नाम सुन के ही कांप जाता है। लश्कर तो बस तुम्हारा नाम सुन के ही कांप जाता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, मैंने आपके सामने जो आयत करीमा तिलावत की, इसका शर्फ हासिल किया। इससे पहले मैं बेहतर ही नहीं मुनासिब समझता हूँ कि आक़ाए नामदार, मदीने के ताजदार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार, हुज़ूर ताजदार मदीना, सुरूर क़ल्ब सीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में दरूद शरीफ पढ़कर सुनाए। पढ़िए आवाज़े बुलंद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम हज़रात, मैंने आपके सामने जो आयत करीमा तिलावत की है, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने हुब्ब अहले बैत का जिक्र फरमाया। कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अज्रन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, यानी ये मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम फरमाओ, इस पर तुमसे कुछ उजरत तलब नहीं करता। यानी ये मेरे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ऐलान फरमा दीजिए, अपने उम्मतियों से कह दीजिए, ए मेरे उम्मतियों, ए मेरा कलमा पढ़ने वालों, तुम्हें मेरे सदक़े में जान मिली, मेरे सदक़े में औलाद मिली, मेरे सदक़े में ईमान मिला, मेरे सदक़े में तुम्हें कुरान मिला, मेरे सदक़े में रमज़ान मिला, मेरे सदक़े में उफ़ार मिला। नहीं नहीं, बल्कि तुम्हें मेरे ही सदक़े में रहमान मिला है, तुम्हें मेरे ही सदक़े में सब कुछ मिला है। ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, इस पर तुमसे इसकी
قیمت، اس کی اجرت، اس کا معاوضہ طلب نہیں کرتا۔ میں تم سے مانگنے نہیں آیا، میں تو خود تمہیں عطا کرنے آیا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ساری کائنات کے خزانوں کا مالک و مختار بنا دیا۔ خالق کل نے آپ کو، خالق کل نے آپ کو مالک کل بنا دیا، خالق کل نے آپ کو مالک کل بنا دیا۔ یہ دو جہاں ہے آپ کے قبضہ و اختیار میں، یہ دو جہاں ہے آپ کے قبضہ و اختیار میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری جگہ قرآن شریف کے اندر ارشاد فرمایا، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اے محبوب بے شک ہم نے تم کو خیر کثیر عطا فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیسری جگہ قرآن شریف کے اندر ارشاد فرمایا، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، اے محبوب ہم نے تمہیں حاجت مند پایا اور غنی کر دیا۔ بزرگوں دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کو خیر کثیر عطا فرمایا اور غنی کر دیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم ہم سب کے داتا ہیں اور ہم سب انہی کے در کے بھکاری ہیں۔ حضرت حسن رضا بریلوی فرماتے ہیں، منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دو، منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دو، جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو، جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو۔ آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا، آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا، خود بھیگنے اور خود کہیں منگتے کا بھلا ہو، خود بھیگنے